کس قدر رقصاں ہوئی ہیں بحر و بر میں بجلیاں، کس قدر رقصاں ہوئی ہیں بحر و بر میں بجلیاں، خوف برپا کر رہی ہیں دل جگر میں بجلیاں، خوف برپا کر رہی ہیں دل جگر میں بجلیاں، یا خدا محفوظ رکھنا آشیانے کو میرے، یا خدا محفوظ رکھنا آشیانے کو میرے، وہ گراتے پھر رہے ہیں شہر بھر میں بجلیاں، وہ گراتے پھر رہے ہیں شہر بھر میں بجلیاں۔ اور ایک دو اشعار۔ اس دن سے بد حواس سا رہتا ہے آئینہ، اس دن سے بد حواس سا رہتا ہے آئینہ، جس دن سے تم نے دیکھنا چھوڑا ہے آئینہ، جس دن سے تم نے دیکھنا چھوڑا ہے آئینہ، اس کی طرف نہار کے ہنستے ہو جتنا تم، اس کی طرف نہار کے ہنستے ہو جتنا تم، اتنا ہی تم کو دیکھ کے ہنستا ہے آئینہ، اتنا ہی تم کو دیکھ کے ہنستا ہے آئینہ۔ کچھ بات ہو بڑی تو بتاؤں بھی دوستو، کچھ بات ہو بڑی تو بتاؤں بھی دوستو، اس نے ذرا سی بات پا توڑا ہے آئینہ، اس نے ذرا سی بات پا توڑا ہے آئینہ۔ بس یہ غزل کے چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش ہیں، وہ تھوڑا ترنم سے ہو جاتا ہے۔ آپ کا حسن قیامت آہا، آپ کا حسن قیامت آہا، اس پہ یہ رنگ ظرافت آہا، اس پہ یہ رنگ ظرافت آہا۔ اور شعر حاضر ہے۔ دیکھ کر طرز تکلم آپ کا جانے غزل، دیکھ کر طرز تکلم آپ کا جانے غزل، مل رہی ہے دل کو فرحت آہا، مل رہی ہے دل کو فرحت آہا۔ شکریہ شکریہ ذرا نوازی۔ اور شعر حاضر ہے۔ پھول جیسے آپ کے یہ سرخ لب جانے چمن، پھول جیسے آپ کے یہ سرخ لب جانے چمن، ان پہ پھر لفظ محبت آہا، ان پہ پھر لفظ محبت آہا۔ اور شعر حاضر ہے۔ آپ کے غم کو گلے سے کیا لگایا با خدا، آپ کے غم کو گلے سے کیا لگایا با خدا، مل گئی ہر غم سے راحت آہا، مل گئی ہر غم سے راحت آہا۔ اور شعر حاضر ہے۔ یوں تو ہم نے سینکڑوں دیکھے ہیں کھلتے گل، مگر یوں تو ہم نے سینکڑوں دیکھے ہیں کھلتے گل، مگر آپ کی ناز و نزاکت آہا، آپ کی ناز و نزاکت آہا۔ اور آخری شعر حاضر ہے۔
आपके आने से आई सहन गुलशन में बहार, आपके आने से आई सहन गुलशन में बहार। देखिए फूलों की नकहत आहा, देखिए फूलों की नकहत आहा। और मक्ता हाजिर है। आके दिल से क्या लगाया आपने हमको फराज, आके दिल से क्या लगाया आपने हमको फराज। छा गई हर सू मसरत आहा, छा गई हर सू मसरत आहा। आदाब दोस्तों, देखिए मतलब हाजिर है। ढल गए सब ताबो तेवर, सारे लच्छन झड़ गए। ढल गए सब ताबो तेवर, सारे लच्छन झड़ गए। इश्क में खा खा के ठोकर, सारे लच्छन झड़ गए। इश्क में खा खा के ठोकर, सारे लच्छन झड़ गए। आपके चक्कर में पड़कर बाखुदा जाने गजल, आपके चक्कर में पड़कर बाखुदा जाने गजल। हो गए हम बद से बदतर, सारे लच्छन झड़ गए। हो गए हम बद से बदतर, सारे लच्छन झड़ गए। क्या करें तकलीफ कंगी, क्या उठाएं आईना, क्या करें तकलीफ कंगी, क्या उठाएं आईना। उड़ गया जुल्फों का छप्पर, सारे लच्छन झड़ गए। उड़ गया जुल्फों का छप्पर, सारे लच्छन झड़ गए। जनवरी की बात क्या है, अब तो माहे जून में। जनवरी की बात क्या है, अब तो माहे जून में। कांपते हैं हाथ थर थर, सारे लच्छन झड़ गए। शुक्रिया। कांपते हैं हाथ थर थर, सारे लच्छन झड़ गए। आरज़ूए वस्ले जाना, हसरतें को काफ की। आरज़ूए वस्ले जाना, हसरतें को काफ की। कुछ नहीं अब दिल के अंदर, सारे लच्छन झड़ गए। कुछ नहीं अब दिल के अंदर, सारे लच्छन झड़ गए। कल जिन्हें देखे से मिलता था सुकून, अब उनको ही। कल जिन्हें देखे से मिलता था सुकून, अब उनको ही। देख कर आते हैं चक्कर, सारे लच्छन झड़ गए। देख कर आते हैं चक्कर, सारे लच्छन झड़ गए। कोई पूजे या के फेंके, कोई परवाह ही नहीं। कोई पूजे या के फेंके, कोई परवाह ही नहीं। बन गए हम रह के पत्थर, सारे लच्छन झड़ गए। बन गए हम रह के पत्थर, सारे लच्छन झड़ गए। नाच कुछ ऐसा नचाया हमको बेगम ने फराज, नाच कुछ ऐसा नचाया हमको बेगम ने फराज। बन गए हीरो से जोकर, सारे लच्छन झड़ गए। बन गए हीरो से जोकर, सारे लच्छन झड़ गए। बस